Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तक़बाल है। 11th उर्दू क्वेश्चन आंसर इतलाक़ी तहरीर में पहला है निज़ामत। इसके सवालात के जवाब और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं निज़ामत। सबसे पहले देखते हैं निज़ामत क्या है। निज़ामत एक फ़न है और मौजूदा पेशा वराना ज़माने में रोज़गार का एक ज़रिया भी। एक अच्छा नाज़िम मुनासिब लब व लहजे पुरअसर तमहीदी कलमात और तक़रीब की नोयत के लिहाज से अपने इजहार को बरजस्ता और दिलचस्प बना देता है। वो तक़रीब की मुनासिबत से अशार का इंतख़ाब, अक़वाल का इस्तेमाल, रंग ज़राफ़त की आमेज़िश, मुनासिब व मौज़ू अल्फाज में तबसरे और तज्ज़िये की शमूलियत और हालात हाज़रा के लिहाज से ख़बरों के बयान को बरवे कार लाकर अपनी फ़नकारी का मुज़ाहरा करता है। इससे तक़रीब रवा दवा रहती है। निज़ामत के शोबे माज़ी क़रीब में अमूमन मजहबी, समाजी, अदबी और सियासी तक़रीबात में निज़ामत की ज़रूरत महसूस की जाती रही है। ये निज़ामत महदूद रहा करती थी, नाज़िम महज ऐलान करने तक महदूद था, मगर वक्त के साथ निज़ामत में भी तब्दीली आई। नाज़िम की हैसियत मरकज़ी हो गई, इसकी ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा हुआ, तक़रीबात की नोयत तब्दील हुई और राब्ते की ज़रूरत बढ़ गई। नित नई तक़रीबात अलग अलग उन्वान और अंदाज़ से मुनाक़िद होने लगी। इन तक़रीबात को मौसर और कामयाब बनाने में नाज़िम तक़रीब की ज़रूरत और अहमियत को महसूस किया जाने लगा। आहिस्ता आहिस्ता ये फ़न मकबूल हुआ और आज ये जुज़ वक्ती रोज़गार का एक अच्छा ज़रिया बन गया है। निज़ामत के फ़न के पेश नज़र इसके मुख्तलिफ़ शोबे तश्कील पा गए हैं। चलिए इसके कुछ सवालात देखते हैं, उसके जवाबात देखेंगे। पहला है कामयाब नाज़िम तक़रीब की खूबियाँ बयान कीजिए। दूसरा, निज़ामत की पेशगी तैयारियों के बारे में अपने तजुर्बात लिखिए। तीसरा, निज़ामत के दौरान ऐसा करे और ऐसा ना करे से मुतालिक़ नुकात लिखिए। चौथा, निज़ामत के लिए मुतालिया और मश्क़ ज़रूरी है, अपनी ज़ाती राय लिखिए। पहले का जवाब है, इसका पहला नुक्ता है, एक अच्छे नाज़िम तक़रीब के लिए ज़रूरी है कि वह अपने हुस्न तकल्लुम, शीरीं गुफ्तारी और हाजिर जवाबी के कमालात का भरपूर मुज़ाहरा करते हुए प्रोग्राम को आखिर तक ले जाए। दूसरा, एक अच्छा नाज़िम तक़रीब सामईन के दिलों पर ऐसा नक्श मुरतब करता है कि वो प्रोग्राम के इख्तिताम तक जलसागाह में ही मौजूद रहते हैं। तीसरा, एक अच्छा नाज़िम हमेशा निज़ामत से मुताल्लिक़ ज़रूरी खूबियों को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करता रहता है। चौथा नुक्ता है, वो निज़ामत को असरदार बनाने के लिए मुसलसिल मश्क़ करता रहता है, क्योंकि बग़ैर मश्क़ व मुताले के नाज़िम की खूबियों में हरगिज़ निखार नहीं आ सकता। पाँचवा, नाज़िम के लिए ज़रूरी है कि वो शीरीं कलाम और हाजिर जवाब हो। छठा, वो ज़बान व अदब का गहरा मुताल्ले का शौक़ रखता हो, ताकि मुख्तलिफ़ अल्फाज, इनके मुतरादिफ़ात और मानी व मफ़हूम को जान सके और इनके सही और बरजस्ता इस्तेमाल से वाकिफ़ हो सके। सातवें का जवाब है, वो इन अल्फाज के तर्ज़ इज़हार की नज़ाकतों और तलफ़्फ़ुज़ की बारीकियों से आगाह रहे, ताकि सामाईन में से जो अहले इल्म होते हैं इन पर इसकी गुफ्तगू बार ना महसूस हो। आठवां नुक्ता है, एक अच्छा नाज़िम प्रोग्राम की मुख्तलिफ़ कड़ियों के दरमियान धागे का काम करता है। ये मुख्तलिफ़ कड़ियाँ मोती की मानंद होती हैं और नाज़िम इन मोतियों को बड़ी खूबसूरती से पिरोकर प्रोग्राम को एक दिलकश हार की तरह सामईन के रूबरू करता है। इसमें और भी नुकात आप शामिल कर सकते हैं। दूसरा सवाल है, निज़ामत की पेशगी तैयारियों के बारे में अपने तजुर्बात लिखिए। इसका जवाब है
किसी भी प्रोग्राम को कामयाबी से हमकिनार करने और एक यादगार प्रोग्राम में तब्दील करने के लिए नाज़िम को चाहिए कि वो इसके एक एक हिस्से की बेहतर तरतीब करे, पूरे प्रोग्राम का एक अजमाली खाका तैयार करे, प्रोग्राम में अंजाम दिए जाने वाले एक एक हिस्से को इसकी सही जगह और खाने में फ़िट करे, प्रोग्राम में इस्तेमाल होने वाले वक्त को मद्देनज़र रखते हुए पूरे लाहे अमल को तरतीब दे, मुक़र्रिरीन प्रोग्राम के कुल अज्ज़ा और इब्तिदा से इख्तिताम तक होने वाले तमाम आमाल के औक़ात को पहले से ही इंदराज करने नाज़िम को चाहिए। नाज़िम को चाहिए कि वो प्रोग्राम में हिस्सा लेने वाले सभी ज़िम्मेदारान के नाम के मुकम्मल नाम और इनकी शनाख्त को दर्ज कर ले और इनकी तरतीब और वक्त ज़िम्मेदारान को पहले से ही बतला दे और अपनी बात या हिस्सेदारी को दिए गए वक्त में पूरा कर लेने की तलक़ीन करे। दौरान प्रोग्राम किसी भी तब्दीली से ज़िम्मेदारान को मुत्तला कर दे या अगर कोई ज़िम्मेदार अपनी हिस्सेदारी को निभाते हुए दिए गए वक्त से ज़्यादा वक्त ले रहा है तो इसे हल्के फुल्के अंदाज में टोके और बात जल्द पूरा करने पर आमादा करे। किसी भी जलसे या प्रोग्राम की पेशगी तैयारी में प्रोग्राम की तफसील को अहम मकाम हासिल है। मसलन पहला है तिलावत कुरान पाक, दूसरा हम्द, तीसरा नात पाक, चौथा तहरीक व तायीद सदारत, पाँचवा है अगराज़ व मकासिद, छठा है तारुफ़ व गुलपोशी, सातवां है एजाज़ात, आठवां है मेहमानों के तासुरात, नवा है दीगर तासुरात, 10वां है खुतबा सदारत और 11वां है रस्म शुक्रिया और प्रोग्राम का अख्तिताम। अब देखेंगे तजुर्बात। बसा औक़ात हमने तजुर्बा किया है कि हमारे समाज व स्कूल में मुख्तलिफ़ प्रोग्राम का ऐलान बैनरों और नोटिस बोर्ड के ज़रिए बहुत पहले से किया जाता रहता है, मगर जिस वक्त का ऐलान किया जाता है मेहमानों और सामीन के पहुंचने के बावजूद प्रोग्राम अपने तयशुदा वक्त पर शुरू नहीं होने पाता। अगर प्रोग्राम वक्त पर या कुछ देर बाद शुरू हो जाए तो नाज़िम तक़रीब की तैयारी मुकम्मल नज़र नहीं आती। नाज़िम तक़रीब सिर्फ़ अपनी तैयारी में परेशान नज़र आता है। वो तक़रीब से मुतालिक़ लोगों की गैर हाज़िरी से हवास बाख्ता हो जाता है। जैसे ही सामीन पर नज़र पड़ती है जो हमेशा हर अच्छे प्रोग्राम से बेजार नज़र आते हैं या ज़बरदस्ती तक़रीब में हाज़िर करवाए जाते हैं, नाज़िम तक़रीब अपनी आधी तैयारी भूल जाता है और पहले ही मरहले से गड़बड़ शुरू हो जाती है। हमने ये भी देखा है कि नाज़िम तो खूब तैयारी कर लेता है मगर वो तिलावत के अलावा हम्द ख्वाह नात ख्वाह हज़रात को मश्क की हिदायत नहीं करता। नतीजतन हम्द ख्वाह या नात ख्वाह हज़रात अपनी पसंद से बहुत ही लंबी या कई बंद की अपनी आवाज़ और उतार चढ़ाव से मेल न खाने वाली हम्द व नात पढ़ने की कोशिश करते हैं, जिससे सामीन में उकताहट सी पैदा हो जाती है, जिसे हर कोई महसूस कर लेता है मगर वो मजबूर और बेबस हो जाता है, क्योंकि अगर एक बार प्रोग्राम शुरू हो जाए तो इसको रोकना, इसके किसी हिस्से को अचानक ख़त्म करना, मसलन अगर झंडा बंधन 26 जनवरी, 15 अगस्त, 1 मई का कोई प्रोग्राम हो और झंडा मजबूती से बंधा हो, इसकी गांठ ही खुल ना सके तो मेहमान और सामीन दोनों नाराज़ हो जाते हैं। यौम सरपरस्त या अलविदाई तक़रीब में फूल, हार, शाल कम पड़ जाए और किसी मेहमान के दिए हुए तोहफ़ों से खाना पूरी की जाए तो ये भी बुरा असर डालता है। हम सभी ने बारहा मुशाहिदा किया है कि प्रोग्राम में शामिल अक्सर लोगों के हाथ पैर माइक पर आते ही कँपकँपाने लगते हैं, उनके हलक खुश्क होने लगते हैं या जुमले बेरब्त निकलते हैं। हालात इतने ख़राब हो जाते हैं कि सामीन को इन पर तरस आने लगता है। कभी कभी तो माइक पर आने वाला घबराहट में ऐसी मुज़हका ख़ैज़ हरकत कर देता है कि सामीन से ख़े बुलंद हो जाते हैं। सामीन की हालत देखकर माइक पर मौजूद शख्स हलक से आवाज़ निकलना ही बंद हो जाती है। इसके जिस्म के हर मसामात से पसीने बहने लगते हैं।
جو صاف نظر آتے ہیں۔ یہ صرف کبھی کبھی تو ناظم جس شخص کو مہمان کے تعارف کے لیے بلاتا ہے انہیں مہمان کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہوتی اور نام، تعلیم، پیشہ وغیرہ اسے بر وقت صحیح کرنے سے ایک عجیب سی شرمندگی احساس سبھی ذمہ داروں کو ہوتا ہے اور وہ خون کے گھونٹ پی کر رہ جاتے ہیں۔ کبھی ہار کم پڑ جاتے ہیں تو کبھی پھول اور شال، اور سامعین یہ دیکھ کر محظوظ ہوتے ہیں۔ کبھی تعارف میں اتنا مبالغہ آرائی سے کام لیا جاتا ہے وہ لوگ جو سیاسی ہوتے ہیں ان کے کارناموں سے سامعین پہلے ہی واقف ہوتے ہیں۔ ان کی زیادہ تعریفیں اور مبالغہ آرائی سامعین کو زیادہ ہضم نہیں ہونے پاتی اور وہ تقریب کا اچھا اثر نہیں لینے پاتا۔ کبھی تاثرات خشک طویل بے مقصد، کبھی خطبہ صدارت بے ربط، کبھی پروگرام کے درمیان میں ہونے والی تبدیلی پروگرام کو خشک بنا دیتی ہے۔ ہم نے بار بار دیکھا ہے کہ دینی مجالس اور پروگرام کامیاب ہوتے ہیں کیونکہ ان میں سامعین ادب سے بیٹھتے ہیں۔ تلاوت، حمد، نعت یہ ماہر طلبہ کے ذریعے انجام پاتی ہے۔ اگلا سوال ہے نظامت کے دوران ایسا کرے اور ایسا نہ کرے سے متعلق نکات۔ اس کا جواب ہے ہم نے بات اچھی طرح سمجھ لی ہے کہ کسی بھی پروگرام میں نظامت ریڑھ کی ہڈی کی طرح اہم ہے اور ناظم پورے پروگرام کا نگراں ہوتا ہے۔ وہ غیر دلچسپ پروگرام کو دلچسپ بناتا ہے۔ وہ سامعین کی بیزاری کو بھانپ کر انہیں اپنے سحر میں جکڑ کر بیدار رکھتا ہے۔ ایک اچھے ناظم کے لیے جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اور جن باتوں سے بچنا اور پرہیز کرنا چاہیے وہ ذیل میں دی گئی ہے۔ پہلا ہے ناظم تقریب کو چاہیے کہ وہ کسی بھی اجلاس یا پروگرام کی تفصیل اور ان امور کو انجام دینے والے ذمہ داروں کے نام ایک بڑے کاغذ پر لکھ لے تاکہ اسٹیج پر جانے کے بعد اسے کوئی دشواری نہ ہو۔ دوسرا، ناظم تقریب کو چاہیے کہ پروگرام کے ابتدائی امور کو انجام دینے والوں سے پہلے ہی مل کر ان کی مزاج پرسی کر لے اور ان سے پروگرام کی تیاری، مشق، وقفے لگنے والے وقت کے بارے میں باتیں کر لے تاکہ وہ مقررہ وقت پر بہتر طریقے سے اپنی حصہ داری نبھا لے۔ تیسرا ہے ناظم تقریب کو چاہیے کہ پروگرام کے تمام امور کی تفصیل لکھتے وقت یہ بات بھی درج کر لے کہ مہمانان کا پھول ہار اور شال دے کر استقبال کون کون کرنے والے ہیں اور کیا سارے مہمان پروگرام میں تشریف لا رہے ہیں یا نہیں۔ چوتھا، ناظم تقریب کو مہمانوں اور میزبانوں کی تعداد بھی معلوم ہو کہ وہ استقبال کی رسم بحسن خوبی ادا کر سکے۔ پانچواں ہے ناظم تقریب کے پاس تمام مہمانوں کے مکمل تعارف خود مہمانوں کے ہاتھوں سے یا ان سے پوچھ کر لکھے گئے خاکے ہوں تاکہ تعارف میں کوئی خامی نہ ہونے پائے۔ چھٹا ہے ناظم تقریب دوران پروگرام اشعار کا بہترین استعمال کرے۔ ساتواں، مختلف شخصیات کے لیے موقع و محل کی مناسبت سے اچھے القاب و آداب کا استعمال کریں، ان کے لیے موضوع اشعار بھی سنائے۔ آٹھواں ہے اگر وقت کم ہو تو جامع اور مختصر انداز اختیار کرے، وہ اپنے پاس قلم، کاغذ اور فائل فولڈر رکھے۔ نواں ہے نظامت کو نظامت ہی رہنے دے، خطابت سے بچے۔ 10واں ہے تعریف اور القاب و آداب میں اس بات کا بھرپور خیال رکھے کہ جیسی شخصیت ہو ویسی ہی تعریف و توصیف ہو۔ 11واں ہے اس بات کا مکمل خیال رکھا جائے کہ پروگرام کا آغاز اور اختتام مناسب وقت پر ہو۔ نظامت کے دوران نہ کرنے والی باتیں۔ ناظم تقریب جس طرح عمدہ باتوں کی طرف توجہ، دھیان اور تیاری کرتا ہے، ٹھیک اسی طرح اسے جن باتوں سے بچنا اور پرہیز کرنا ہے وہ بھی معلوم ہونا ضروری ہے تاکہ پروگرام میں خلل پیدا نہ ہو۔ ان میں سے چند اہم باتیں ذیل کے مطابق ہے۔ پہلا ہے ناظم تقریب کو چاہیے کہ وہ پروگرام کے آغاز میں دیر کرنے سے بچے۔ دوسرا، پروگرام کی غلط منصوبہ بندی، وقت ضائع کرنے سے پرہیز کرے۔ تیسرا، رسم کو چھوڑ کر محض دل لگی کے لیے کسی بھی امر میں ہیرا پھیری نہ کرے۔ چوتھا، محض مہمانوں کا دل جیتنے کے لیے ان کی مبالغہ آرائی میں وقت ضائع نہ کرے۔ پانچواں، ایک ہی مہمان یا صدر کا استقبال ہر میزبان یا مجمع سے نہ کروائے۔ چھٹا،
مجمع میں اوچھی باتوں تانے تشنے سے پرہیز کرے۔ 7واں مجمع کو بے قابو نہ ہونے دے۔ 8واں نہ ہی خود خیخہ لگا کر ہنسنے نہ ہی مجلس کے ذمہ داروں کو اس طرف راغب کرے۔ 9واں ہے دوران نظامت محض اپنی قابلیت جھاڑنے کے لیے مشکل اور دقیق الفاظ کا استعمال نہ کرے۔ 10واں ہے سامعین کی اکتاہٹ کو محسوس کر کے انہیں باتیں اور سلواتیں نہ سنائے اور نہ ہی انہیں بعد میں دیکھ لینے کی کوئی دھمکی دے۔ آپ اس میں اور دیگر نکات بھی لکھ سکتے ہیں۔ 11واں ہے دوران نظامت پھوہڑ پن اور گھٹیا لطیفوں سے بچے، کیونکہ آج کل ٹی وی کے پروگراموں کو دیکھ کر طالبان لوگوں کا مزاج بدل گیا ہے۔ وہ محض پھوہڑ پن کو پسند کرتے اور تالیاں پیٹتے ہیں۔ 12واں ہے نظامت کو خطابت بنا کر اپنی علم دانی کے جلوے بکھیرنے سے پرہیز کرے۔ 13واں ہے گھٹیا اشعار اور جھوٹ سے بچے۔ 14 اپنی جیب میں قلم اور کاغذ رکھے اور یادداشت کے سہارے پروگرام انجام دینے سے بچے، کیونکہ مجمع کے سامنے جاتے ہی زبان سوکھنے اور دل و دماغ سب بھولنے لگ جاتا ہے۔ چوتھا سوال ہے، اس کا جواب ہے نظامت کے لیے مطالعہ اور مشق ضروری ہے، اپنی ذاتی رائے لکھیے۔ اس کا جواب ہے نظامت ایک ایسا فن ہے جس میں مطالعہ اور مشق کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ بڑے بڑے لیڈران اپنی مختصر تقریر کو کم کرنے کے لیے کبھی تنہائی میں اور کبھی آئینے کے سامنے مشق کرتے نظر آتے ہیں، اور ناظم تو ہمہ وقت سامعین سے مخاطب ہی رہتا ہے۔ اسے ہر قسم کے حالات سے نپٹنے میں مہارت رکھنا ہی چاہیے۔ یہ مہارت صرف اور صرف مطالعے سے آتی ہے۔ ایک اچھے ناظم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے حسن تکلم، شیریں گفتاری اور حاضر جوابی کے کمالات کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے پروگرام کو آخر تک لے کر جائے اور سامعین کے دلوں میں ایسا نقش مرتب کرے کہ وہ پروگرام ختم ہونے تک جلسہ گاہ میں ہی موجود رہیں۔ ایک اچھا ناظم اپنے اندر نظامت سے متعلق ضروری امور کو پیدا کرنے کی مسلسل مشق کرتا رہتا ہے، کیونکہ بغیر مشق و مطالعے کے ناظم کی خوبیوں میں ہرگز نکھار نہیں آ سکتا۔ لہٰذا نظامت کے شوقین طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر نظامت کی خوبیوں کو پروان چڑھانے کی کوشش کرے۔ ناظم کے لیے ضروری ہے کہ وہ شیریں کلام اور حاضر جواب ہو۔ نظامت کے فن کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اناؤنسر یا ناظم زبان و ادب کا گہرا مطالعہ کرے، تاکہ وہ الفاظ کے مترادفات اور معنی و مفہوم اور ان کے صحیح اور برجستہ استعمال کے موقع و محل سے واقف ہو سکے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ طرز اظہار کی نزاکتوں اور تلفظ کی باریکیوں سے آگاہ رہے، تاکہ سامعین میں سے جو اہل علم ہوتے ہیں ان پر اس کی گفتگو بار نہ محسوس ہو۔ زبان و ادب کے گہرے مطالعے کے ساتھ اس کے حافظے میں سینکڑوں اشعار کا ذخیرہ بھی ہونا چاہیے، تاکہ وہ برجستگی کے ساتھ اور موقع و محل کی مناسبت سے اشعار کو استعمال کر سکے، کیونکہ بعض مقامات پر نثر کی بجائے اشعار بہت زیادہ متاثر کن ہوتے ہیں۔ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اپنے ذخیرہ الفاظ میں اضافہ کرنے کی روزانہ مسلسل کوشش کرتے رہے۔ ناظم کو چاہیے کہ نظامت کے فن پر لکھی گئی کتابوں میں دیے گئے الفاظ اور جملوں پر ہی اکتفا نہ کرے۔ کسی بھی جلسے کی نظامت کے لیے پہلے ہی تیاری کر لینا بہتر ہے۔ ناظم اجلاس پروگرام کی تفصیل، مثلاً تلاوت قرآن، حمد باری تعالیٰ، نعت پاک، تحریک و تائید، اغراض و مقاصد، مہمانوں کا تعارف، گل پوشی، تاثرات، اعزازات، خطبہ صدارت، رسم شکریہ وغیرہ امور کون کون سے افراد انجام دینے والے ہیں وہ پہلے سے ہی ایک کاغذ پر لکھ لے، تاکہ اسٹیج پر جانے کے بعد اسے کوئی دشواری اٹھانی نہ پڑے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔